बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब इशरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम सारा एंड इरम बिन सफिया, वेलकम टू द शो। कैसे आप दोनों कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। छोटा सा मैं ब्रीफ आप लोगों के बारे में इंट्रोडक्शन बता देती हूँ। ये जो इरम बिन सफिया को तो कौन नहीं जानता जनाब, हम तो खुद इनके बड़े मद्दा हैं। इरम बिन से सफिया जो है, शी इज़ द फाउंडर ऑफ पेरेंटिंग अनकॉम्प्लिकेटेड। ये छोटा सा मैं बता रही हूँ, आपका माशाल्लाह से उतना बहुत टाइम ले लेगा, पूरा टॉक शो चला जाएगा अगर आपके बारे में बात की जाए तो बाकी ये पेरेंटिंग कोच भी हैं और मोटिवेशनल स्पीकर भी हैं। इसके साथ हमारे पास ये सारा हुसैन है। सारा हुसैन जो है ये MBA किया हुआ इन्होंने मार्केटिंग में, कंप्यूटर ग्रेजुएट भी हैं, हिजामा वगैरह उसमें भी अपने जो है अपने हाथ साफ कर रही हैं, उसमें भी सीख रही हैं माशाल्लाह से। टीचर भी हैं, टीचिंग में माशाल्लाह काफ़ी इनको कमांड है और काफ़ी अच्छे, काफ़ी इनका एक्सपीरियंस भी काफ़ी है स्कूलों में पढ़ाने का भी। उसके अलावा ये ग्राफिक डिज़ाइनर के तौर पर भी जो है वो काम कर रही हैं। आज जो है हम लोग बड़ा हमने सेंसिटिव टॉपिक जो है वो चूज़ किया है और उस टॉपिक के ऊपर जितनी भी बहुत सारे लोग सालों से बात कर रहे हैं और मेरे ख्याल से इस पर जितनी भी बात की जाए कम है और उस पर बात करनी चाहिए, क्योंकि ये ऐसा है टॉपिक कि बहुत सारे लोगों को उसकी अवेयरनेस नहीं होती। बहुत सारे लोगों को होती भी है तो शायद वो फिर भी कुछ इसके साथ, जैसे कहते हैं ना, वो खयानत कर जाते हैं, इतनी सदाकत से इसके साथ वो इंसाफ नहीं कर पाते अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के साथ, या उनसे हो नहीं पाती। तो हम ऐसी बहुत सारी बातें जो है यहाँ पर आज डिस्कस करना चाहते हैं। टॉपिक्स में जो है हमारे पास आज हमने ये सोचा है कि हम बात करेंगे कि ये पर्सनल रिलेशंस जो हैं, जो एक फैमिली बॉन्डिंग के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं, उनके लिए क्या चीज़ है जो उनको किल करती है, वो हमने डिस्कस करना है। उसके बाद उसके अलावा हम फैमिली मोरल्स के बारे में भी बात करना चाहते हैं। जो बच्चे हैं उनके बिहेवियर्स के बारे में भी कुछ डिस्कस करना चाहते हैं। पेरेंटिंग के बारे में भी कुछ बात करना चाहते हैं। उसके अलावा यूज़ एंड मिसयूज़, प्रोज एंड कॉन्स ऑफ सोशल मीडिया पावर के बारे में उसको भी कुछ हम इनलाइटन करना चाहते हैं। और उसके अलावा जो इस वक्त इंटरनेशनली एक केस जो हर एक के दिमाग पे चढ़ा हुआ है, छाया हुआ है, तमाम टिकटॉकर्स, ब्लॉगर्स, यूट्यूबर्स, इन्फ्लुएंसर्स, सब के सब ही मुसलसल, अगर आप फेसबुक का अपना जो खोलते हैं, फेसबुक वॉच या जो भी आप सब खोलते हैं, सवाए आपको दुआ हज़ारा केस के अलावा कुछ भी और नज़र नहीं आता। तो क्योंकि आज हमारा टॉपिक भी इसी हवाले से है तो हम इसको भी थोड़ा सा टच करना चाहेंगे। ठीक है जी, तो मैं चाहूँगी इरम, आपसे बात का हम आगाज़ करते हैं। जनाब, वेलकम, आई वेलकम यू बोथ अगेन टू द शो। और मैं चाहूँगी कि इरम, यहाँ से हम बात करना शुरू करते हैं कि ये जो सोशल मीडिया है इसमें बच्चे या बड़े, अभी हम बहुत सारे छोटे बच्चों की बात नहीं करेंगे, चलें अगर आप उसमें भी उनको भी थोड़ा बहुत अगर लेना चाहती हैं तो उनको भी ले लें, मगर हम ये पूछना चाहेंगे कि आप ये बताइए कि इसमें बच्चे या बड़े किसी भी एज के ट्रैप कैसे हो जाते हैं? ट्रैप कैसे हो जाते हैं? अच्छा, सबसे पहली बात तो ये है कि सोशल मीडिया, अगर आप लोगों ने नेटफ्लिक्स पे द सोशल डिलेमा मूवी देखी है तो आप लोगों को पता होगा कि बेसिकली जिन लोगों ने सोशल मीडिया बनाया उनके अपने बच्चों के पास सोशल मीडिया नहीं है। ओहो, Yes, the Facebook owners, the Instagram owners, the TikTok owners. चाइना के बारे में बड़ी डिस्कशन आई कि चाइना ओन्स टिकटॉक, राइट? लेकिन चाइना में टिकटॉक का जो यूज़ है उसमें उन्होंने एक खुद स्टिपुलेशन लगाई हुई है कि चंद मिनट के बाद वो यूज़र को कहता है कि अब तुम यूज़ नहीं कर सकते, अब तुम्हें स्टॉप करने की ज़रूरत है। वाह, Why do you think these blockers are there? या ये लोग जो हैं ये खुद अपनी फैमिली को ये रेकमेंड नहीं करते, इसलिए रेकमेंड नहीं करते बिकॉज इनको पता है इट इज़ बेस्ड ऑन ह्यूमन्स। बहुत सारे साइकोलॉजिस्ट, बहुत सारे साइकाइट्रिस्ट को बिठा के एक सिस्टम डेवलप करवाया गया है और वो जो सिस्टम है वो एडिक्शन की तरफ लेके जाता है। हमारे दिमाग, हमारे बच्चों के दिमाग, हम लोग कहा जाता था एक ज़माने में इधर अमेरिका में कि जी ADHD किसी बच्चे को है, अब तो हर दूसरे बच्चे को कहते हैं ADHD है। मैं समझती हूँ हम पेरेंट्स को भी ADHD है, ऑनेस्टली। हम लोगों को मैं आपको एक बड़ी सिंपल सी एग्जांपल देती हूँ। ट्रैप होने पर ही मैं बात कर रही हूँ। मैं अपने बेटे के साथ कहीं जा रही थी और मैंने बात शुरू की, पता नहीं मैंने बात किसी सूरह की शुरू की, किसी उसकी शुरू की, और फिर उसके बाद वो बात जो थी किसी गाने पे चली गई और फिर वो बात जो है वो किसी गाने से किसी डायलॉग पे चली गई और मैंने खुद ही अपना आप रोका। मैंने कहा मैं कर क्या रही हूँ, मुझे लगता है मुझे ADHD है। तो मेरा बेटा मुझे कहता है नहीं मामा, आपको ADHD नहीं है, आपको इंस्टाग्राम रील्स हैं।
so the thing is, I am acknowledging first and foremost, because मेरा सारा काम social media पर है, तो I am acknowledging this fact कि social media का construct है कि आप उसके loop से तोड़ो ना, आप उसके loop को तोड़ो ना, आप उसको break ना करो. We have people who for hours and hours and hours, the adults as well as the young people, as well as the people जो बच्चे आप जिनको consider करते हो Gen Zers, वो जो हैं वो hours and hours के लिए उस पे रहते हैं. उसके बाद होता क्या है? उसके बाद एक mental breakdown होता है, क्योंकि आप अगर किसी चीज़ की एडिक्शन में हो और आप अगर उसी दुनिया में कैद हो, फिर उससे निकल के रियलिटी में चलना फिरना फंक्शन करना बड़ा मुश्किल हो जाता है. तो इस सवाल पे वापस आती हूँ कि ये ट्रैप हम हो कैसे जाते हैं. हम इसलिए हो जाते हैं क्योंकि बनाई हमें ट्रैप करने के लिए, हमारी अटेंशन को डाइवर्ट करने के लिए, हमें नम करने के लिए. हमारी लोग अक्सर इन रील्स पे या टिकटॉक पे इसलिए नहीं होते कि वो कंटेंट बहुत कोई अच्छा है या बहुत कोई एक्चुअली. इनफैक्ट मुझे भी जब मैंने शुरू में अपना काम शुरू किया तो मुझे मेरे बड़े क्लोज फ्रेंड्स ने कहा यूजलेस वीडियोस बनाया करो, फनी. मतलब आई लुक्ड एट देम एंड लाइक, यू नो मी, you know my personality, and you really think that I'm going to do dumb stuff? But nahi, for likes and for views, just make useless stuff. People laugh and people feel happy. People are not feeling happy. People are numbing their pain. And this construct is to trap so that you don't heal. In fact, you stay trapped and you feel vulnerable. और उसका खुमियाजा हमारे रियल लाइफ रिलेशनशिप्स जो होते हैं रियल टाइम में भुगत रहे हैं. तो इस ट्रैप से जो है वो बाहर कैसे निकला जाएगा? क्या इंसान रियलाइज नहीं करता वो ट्रैप? अब जैसे आप बात करेंगे, मैं भी जानती हूँ ये ट्रैप ही है, क्योंकि क्या होता है कि अब हमारा जो सोशल मीडिया है या मोबाइल की ऐसी हालत है, अभी हमने ये देख लिया ना, कम से कम अगर हमने कुछ करना भी नहीं तो कम से कम उठा कर जला कर देखेंगे जरूर. एक तो ये कि जो वो घड़ी का कॉन्सेप्ट होता था ना, अलार्म लगाना है, घड़ी रखी हुई है हमने, तो कम से कम अब तो ये घड़ी भी, अब तो हमने कोई सारी चीजें दुनिया से हटा दी हैं. सिर्फ अब हमने डायरी, जो हम एक डायरी यूज करते थे अपने नोट्स के लिए, बड़ा कुछ था हमारी जिंदगी में, हम जीते थे अपनी जिंदगी. पर जब से हो गया कि डायरी को भी हमने, इसको डायरी भी बना लिया, हमने इसको अपना वो अलार्म क्लॉक जो है वो भी बना लिया, इसको हमने हर चीज के लिए. अब ये चाहे हमने खोलना है या नहीं खोलना है, ये हमारी जरूरत बन गया. हर 5 मिनट तो बहुत बड़ा अरसा हो गया, हर 2 मिनट के बाद 3 मिनट के बाद हम इसको खोलते जरूर. तो क्या हम इस ट्रैप से निकल सकते हैं? यानी आप भी रियलाइज करेंगे ये एक ट्रैप है, मैं भी रियलाइज करती हूँ ये एक ट्रैप है, तो फिर भी हम इसमें निकलना भी नहीं चाहते. और हम, अगर आप कुछ बताएंगे क्या निकल सकते हैं हम इससे? निकला जा सकता है? कोई तरीका है? Sana, do you want to cover that, or मैं थोड़ा सा पहले बोलूँ फिर आप cover करते हो? Continue, you can continue. No problem. Go ahead. Thank you. So the thing is, हाँ निकल सकते हैं, but that requires a lot of focus and attention. And मसला ये है, the problem is, मेरी जो जनरेशन है, ठीक है, हम जो मिलेनियल, ओल्डर मिलेनियल्स हैं, ठीक है, या जो जनरेशन एक्स है, जिनका स्कूलिंग का स्टाइल डिफरेंट था. हमें रोट मेमोराइजेशन सिखाई गई थी, हमें फोकस करना सिखाया गया था, और हमारे पास उस वक्त डिस्ट्रैक्शन नहीं थी. तो हमारी डीपर सबकॉन्शियस में वो ट्रेनिंग है और हम लोग कर सकते हैं, हम एक्चुअली कर सकते हैं. हम लोग टाइमर्स लगाते हैं, हम ब्रेक लेते हैं. आप मास्टर क्लासेस ले लें. there are people, and there are your and my generation people who are giving these master classes. You will not find a Gen Zer giving that class, because आप दे वही सकते हो जो आपने खुद सीखा हो, किसी टाइम पे भी अगर सीखा हो. तो यस, हमारी जनरेशन ब्रेक कर सकती है, लेकिन हमारे बच्चे नहीं कर सकते, because they do not know. They are not built, that it is not being built into their system. वो फिर conscious coaching, teaching, parents की effort या बहुत अच्छे teachers की effort से फिर वो built in होता है कि you need to start and you need to stop and you need to recognize and you need to be accountability, जिसको आप कहते हो. accountability का जो concept है वो जिसके पास नहीं है या जो उस पर अमल नहीं कर रहा है उसके लिए बहुत मुश्किल है, और ये हम सब के लिए मुश्किल है. यहाँ पे एक शख्स भी नहीं यहाँ पे खड़ा होकर कह सकता मेरे लिए तो बहुत आसान है, मैं तो उसको धूप फेंक देता हूँ, बिकॉज लाइक यू सेड it's become हमारी रोट मेमोरी में है. आपको पता है आपके हाथ में फोन ना हो तो आप थोड़ी देर बाद ढूंढना शुरू कर देते हो किधर है, ढूंढना शुरू कर देते हैं. it's not that we are just addicted to it, it's become a part of our being, and this is our new reality. Internet is a part of our living, breathing reality. हम उससे अलग होने के लिए हमें एक्चुअली तकलीफ उठानी पड़ती है. तो हम ये कहेंगे कि सोशल मीडिया का जो यूज है वो कम्प्लीटली रॉन्ग है. नहीं, मैं और आप सोशल मीडिया पर ही तो हैं, रॉन्ग नहीं है, लेकिन बहुत सारे लोग तो उसको रॉन्ग कहते हैं. मैंने खुद कहते सुना हुआ है. मैं पूछती हूँ कि आप फेसबुक पर हैं या आप ये करती हैं? नहीं, हम नहीं है. अरे तो हम क्या गुनाह कर रहे हैं? अच्छी बात है वो नहीं है, उनका सेल्फ कंट्रोल ज्यादा, उनकी जरूरत नहीं है. जिसकी जरूरत नहीं है वो ना जाए. जब मेरी जरूरत नहीं होती तो मैं ना जाऊं.
جب میری ضرورت ہے میری جاب میں نے اپنا پروفیشن سوشل میڈیا پہ بنا دیا, تو میں کہہ ہی نہیں سکتی کہ بھائی سوشل میڈیا رانگ ہے. لیکن کیا میں خود جو سوشل میڈیا پہ ہوں, ہیو آئی ناٹ ویسٹڈ مائی لائف آن اٹ؟ اور ہمارے گھر میں یہ ڈائلاگ ہے, واٹ آر یو ڈوئنگ؟ آئی ایم ویسٹنگ مائی لائف. ویسٹنگ مائی لائف. اچھا, بڑی مزے کی بات کیا ہے, یہ جو لوگ بڑے ڈیزائنرز بھی بیٹھے ہوئے ہیں اور بزنس کلاس ہے اپنی, بزنس پیپل جو ہیں, اب انہوں نے بھی یہ سوچنا شروع کر دیا کہ لوگ تو دے آر آلریڈی addicted to the mobile or to the social media. What they are doing is کہ اب جو ڈیزائن بھی کریں نا آرکیٹیکٹس, تو وہ اب باتھ رومز ایسے ڈیزائن کیے جا رہے ہیں کہ اس میں بڑی کمفرٹ ہے آپ کے پاس, موبائل کی جگہ بنا رہے ہیں جناب. لٹرلی آئی مائی سیلف از این آرکیٹیکٹ, آئی ایم ٹیلنگ یو, کیونکہ ان کو پتہ ہے دماغ سے کھیلنا ہے. اب ان کو تو کمانا ہے نا, وہ تو بزنس ہے, ان کو تو کرنا ہے. تو اب باتھ روم بھی جو کچن میں بھی جو ڈیزائن کر رہے ہیں, ٹی وی لگا رہے ہیں کچن بھی جو ڈیزائن, حالانکہ یہ جیسے لٹرلی آئی ڈونٹ نو اف آئی ایم الاؤڈ ٹو یوز دیٹ ورڈ, یہ ضلالت ہے. یعنی کہ بھائی کچن میں بھی آپ نے ٹی وی لگا دیا ہے اور اس کے اندر موبائل کے تمام کمفرٹس ہے, لیپ ٹاپ کے بغیر ڈیزائننگ میں. یعنی یہ نہیں کہ ہم لے کر آئے چیزیں, ڈیزائننگ میں یہ چیزیں ڈال دی ہیں, ان کی جگہ بنائی ہوئی ہیں. یہ لیپ ٹاپ کی جگہ, موبائل کی جگہ, ٹی وی کی جگہ. باتھ روم میں بڑا کمفرٹ باتھ رومز بنائے ہوئے جناب, اس میں یہ ساری چیزیں آپ اٹھا کے دیکھیں, یہ ساری چیزیں آپ کو سب کچھ ملے گا سب. تو یہ یعنی پہلے ہی لوگ پاگل, ایک عوام جو ہے پہلے ہی پاگل ہو چکی ہے جس کی زندگی حرام ہے, اور وہ ڈیزائننگ دے رہے ہیں کہ جس میں آپ باتھ روم میں بھی اخبار بھی پڑھیں, میگزین کی جگہ بھی ہو اس کے اندر آپ کے. وہ تو اب لمبا لمبا, میری اپنی بیٹی باتھ روم جاتی ہے تو ہم باہر سوکھ جاتے ہیں, باتھ روم سے باہر نہیں نکلتی, تو پتہ چلتا ہے کہ موبائل لے کر گئی ہوئی ہے. تو یعنی ان لوگوں پر اٹھا کر پھر سختیاں کر بھی رہے ہیں, مگر بچے بھی ہر چیز, کیونکہ انہوں نے اپنے اکاؤنٹس بھی بنائے ہوئے ہیں, بچے بھی آج کل سارا کام کریں. یہ نہیں کہ دے آر جسٹ ویسٹنگ دیئر ٹائم, انہوں نے بھی اپنا اب چھوٹے چھوٹے سے عمر میں بچوں کو پتہ ہے کہ ماما ہم اس ایپ کے ذریعے ہم کما سکتے ہیں, اس کے ذریعے ہم کر سکتے ہیں. پڑھنے کے ساتھ بچے بھی دماغ استعمال کر کے, تو یہ کہ یہ نیسیسٹی بھی جسے ہم کہہ سکتے ہیں ہماری زندگی کی بن چکا ہے. خیر, ہم آگے بڑھتے ہیں. اچھا, کیا ضروری ہے کہ ہمیں اپنی لمٹس وغیرہ رکھنی چاہیے اس کے لیے, سوشل میڈیا وغیرہ کے لیے؟ آپ سارا ابھی تک ہم نے جتنا ٹچ کیا, کچھ آپ اس میں بھی اپنی طرف سے کچھ پور کرنا چاہیں گے؟ جی دیکھیں, جتنی بات آپ کہہ رہی ہیں, جتنی بات ارم نے کہی ہے, وہ بالکل مطلب بالکل ہی کہنا چاہیے کہ بالکل ٹھیک ہے. ہم آپ سب سوشل میڈیا یوز کر رہے ہیں, ہر وقت اس پہ رہتے ہیں. فون نہ دیکھیں تو عجیب طریقے کی مینٹل اسٹیٹ ہو جاتی ہے ہماری. اٹس اے کائنڈ آف آکسیجن ٹو اس. آکسیجن نہ ملے چلے گا, ماسک لگا لیں گے, فون نہ ملے تو کیا کریں گے, فون نہ ملے تو کیا کریں گے. سچویشن یہ ہے. بٹ سی لمٹس تو جیسے انہوں نے کہا کہ بہت مشکل ہے ہمارے اپنے لیے بھی اور ہمارے بچوں کے لیے بھی. بچوں کے لیے میں ایک چیز یہ کہنا چاہوں گی, دیکھیے اگر آپ کا مطلب ایک چھوٹا بچہ ہے, لائک ٹوڈلر ہے, تو اس کو بٹھال کر کے آپ اگر کتنی بھی بات بولیں گے کہ ایسے کرو بیٹا, ایسے کرو, وہ اس کی کچھ سمجھ نہیں آئے گا. وہ صرف اور صرف آپ کو آبزرو کرے. اگر سوتے وقت گھنٹوں آپ کے ہاتھ میں فون ہے تو بچے کے ہاتھ میں فون لازم ہوگا. تو وہ چیز جو ہے نا, بچہ مطلب اس کا جو لٹل مائنڈ ہے وہ آبزرو کر رہا ہوتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ آپ اس کو سمجھا رہے ہیں یا ایسا نہیں کرو اور خود آپ وہ کام کر رہے ہیں تو وہ بچہ نہیں کرے گا. یہ تو ہو گئی بچے کی بات. اب مسئلہ یہ ہے کہ آپ اپنی لمٹس جو ہے نا, آپ کو لمٹائز کیسے کریں اس چیز کو, بیلنس کیسے کریں اس چیز کو. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ میں مطلب ہم ایسا نہیں ہے کہ ہم آئے ہیں انٹرنیٹ کے اوپر لیکچرز دے رہے ہیں, وی آر وکٹمس. ہم خود اپنے آپ کو اس چیز سے نکالنے کی ہر دن نئی کوشش کرتے رہتے ہیں. اور الحمدللہ اتنا اللہ تعالیٰ نے اتنا سینس دیا ہے کہ کوشش کر رہے ہیں, اس میں بری طرح سے ٹریپ نہیں ہو رہے ہیں. تو اس کا جو میں خود سے سمجھتی ہوں, جو میں نے اپنی فیملی میں کرنے کی کوشش کی ہے, وہ یہ کہ unnecessary ایپس آپ اپنے فون سے بالکل ریموو کر دیں. unnecessary ڈیوائسز گھر میں ہونی ہی نہیں چاہیے. کچھ لوگوں کا مطلب یہ لائیو ایگزامپلس ہیں, ایسا نہیں ہے کہ ہم امیجن کر کے بنا رہے ہیں. لائیو ایگزامپلس ہم اپنی سراؤنڈنگ میں دیکھتے ہیں. فیملیز, اس کے پاس آئی فون ہے, اس کے پاس فلاں پیڈ ہے, میں بھی اپنے بچے کو وہ والا ٹیپ جو ہے وہ دلانا ہے مجھے بھی. اس کے پاس وہ ایپ ہے, مجھے بھی دلانا ہے اپنے بچے کو. میرا بچہ کہیں سے بھی کم محسوس نہ کرے. وہ گیم کھیلتا ہے, مجھے بھی اپنے گھر میں یہ والی چیز چاہیے. تو اس کمپٹیشن سے آپ غلط کو صحیح کیوں کر رہے ہیں؟ آپ پہلے یہ تو دیکھیں نا کہ چیز کتنی صحیح ہے اور کتنی غلط ہے, تب اس کو فالو کریں. اس کے بچے کے اندر 10 چیزیں اور بھی اچھی ہوں گی سوائے اس ٹیپ کے. تو یہ والی جو چیز ہے اس کو لمٹائز کرنے کی ضرورت ہے سب سے پہلے. اور یہ ایپس جو ہیں unnecessary ایپس, ان کو بالکل ریموو کر دینا چاہیے مجھے لگتا ہے اپنے فون سے.
ٹھیک ہے, جو آپ کی ضرورت کی چیز ہے آپ اسے رکھیں, ناٹ این ایشو. انٹرنیٹ سے ہی, سوشل میڈیا اور انٹرنیٹ سے ہی آج اتنی اویئرنیس ہے, آپ دیکھ رہے ہیں چاہے وہ دین کا معاملہ ہے یا پھر بہت ساری موٹیویشنل چیزیں آپ کو ملتی ہیں وہاں پر. بہت سارے لوگ خوب بن گئے جن کو نمک اور مرچ کا بھی اندازہ نہیں. پینڈیمک میں جو سارا کام لوگوں نے کیا ہے ہم نے خود کیا ہے, سارے کے سارے جو اپنا بزنس چلائے ہیں, کام کیا ہے, کمایا, سب سوشل میڈیا سے. سب آپ سوشل میڈیا, تو آپ اس کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ بالکل ایک طریقے کا ڈیزاسٹر ہے, بٹ آپ کو خود پتا ہونا چاہیے کہ آپ کو کہاں پر اسٹاپ ہونا ہے. کوئی بھی چیز ہے, ایون وہ سوشل میڈیا ہو گئی, کھانا ہو گیا, پینا ہو گیا, سونا ہو گیا, سب کچھ ہر چیز ایک لمٹ میں ہی ہونی چاہیے. انلمیٹڈ تو کوئی بھی چیز بری ہوتی ہے. تو وہی چیز ہے کہ آپ یہاں پر اپنے آپ کو لمٹائز اسی طرح کر سکتے ہیں. جو ٹائم آپ دیتے ہیں اپنے فون کے اوپر, یا بہت ساری گیدرنگس میں نے ایسے دیکھی جس میں کہ انہوں نے انویٹیشن کارڈ کے اوپر لکھا ہوا ہے اگر آپ ہمارے یہاں آ رہے ہیں کائنڈلی اسٹے اوے فرام یور فون فار 3 to 4 hours. اچھا, اب تو ریسٹورینٹس بھی ایسے بن رہے ہیں, فون ناٹ الاؤڈ, موبائل ناٹ فون ناٹ الاؤڈ, الاؤڈ, سیریسلی. اور بہت سارے فیملیز ایسی ہیں جن کا یہ ہے کہ اب یہ ہمارا ایٹنگ ٹائم ہے یا یہ ہمارا فیملی ٹائم ہے, اس ٹائم پر کوئی بھی فون یوز نہیں کرے گا. تو یہ ایک اچھی چیز ہے, اس چیز کو ہم فالو کر سکتے ہیں. تو میرے لیے, میرے حساب سے کچھ چیزیں ایسی ہیں لائک ٹاک, واک, ایٹ اینڈ واچ ٹوگیدر. تو اس میں آپ اپنا فیملی ٹائم دیتے ہیں, کوئی بھی آپ کامیڈی چیز دیکھیے, اس سے آپ کی فیملی میں ایک اچھا انوائرمنٹ آئے گا, پازیٹیو انوائرمنٹ آئے گا. پتہ چلا فادر ایک طرف فون لیے ہوئے بیٹھا ہے, مدر ایک طرف فون لیے ہوئے بیٹھی ہے, بچہ ایک طرف بیٹھا ہوا ہے, تینوں لوگ الگ الگ اپنی اپنی دنیا میں کچھ کچھ کر رہے ہیں. تو یہ چیز ہونی چاہیے کہ آپ کہیں پر باہر گئے ہیں. بہت سارے لوگوں کو میں نے دیکھا پارک میں بیٹھے ہوئے ہیں لیکن ان کے ہاتھ میں پھر بھی فون ہے. تو آپ کا باہر کے انوائرمنٹ میں آنے کا کیا سینس سب کے بنتا؟ ہاتھ میں فون ہے, پارک میں آئے ہوئے سب کے ہاتھ میں فون ہے. کیوں آئے ہیں میں آپ؟ خود جاتی ہوں, میں بیٹھ پارک میں دیکھ کر اتنا غصہ آتا ہے کہ جا کے ایک ایک چماٹ مار کے آؤں کہ تم لوگ لیجر کے لیے, ریکریشن کے لیے نکلے ہو باہر اور سارے کے سارے موبائل لے کے بیٹھے ہو یار. میں ابھی کچھ دن پہلے ویکیشنز پہ گئی تھی, وہاں ایک مطلب 2-4 شادی لائک ایونٹ ایسے گیدرنگس جوائن کی. تو گیدرنگ میں آنے کا مطلب ہے فون اور پکچرس, دیٹس اٹ. نہ کسی سے ملنا, نہ کوئی اور سلام دعا خیر خیریت, کچھ نہیں, اونلی فونز اینڈ پکچرس. کوئی کسی کونے میں کھڑا ہوا فون, کوئی کسی کونے میں کھڑا ہوا فون. عجیب طریقے کی سچویشن ہے. تو اسے دیکھ کے مجھے بڑا مطلب عجیب سا کچھ لگا کہ یہ کیا ہے اسپیشلی. اور یوتھ تو بالکل مطلب ختم سی ہے وہ تو. اچھا, یہاں میں آپ دونوں سے سوال کروں گی. دیکھو, کیا اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ آج ہم ایک گھر کی بات کرتے ہیں, آج کل یہ نہیں ہے میاں جو آفس سے آتے ہیں, جیسے ہمارے والد صاحب گھر سے آتے تھے تو آ کے ہمارے فیملی کے ساتھ بیٹھتے تھے. مجھے آج بھی مجھے پتا ہے کہ ہمارے پاس جو ٹی وی کا بھی ایک تھا نا, کہ اذان بھی آتی تھی, ٹی وی کے ڈراماز بند ہو جاتے تھے, کہ اذان 5 وقت آتی تھی ٹی وی کے اوپر. جی. اس کے علاوہ پھر یہ ہوتا ہے کہ ابا بھی جب اپنا آفس سے آئے آ کے فیملی کے ساتھ بیٹھتے تھے, بلکہ ان کا یہ کہنا ہی کافی ہوتا تھا کہ میں آ کر سنوں گا. اسی سے ہماری جان نکل جاتی تھی کہ ابا نے کہا دوبارہ آ کر سنوں گا میں, جو کچھ بھی ٹیسٹ ہے یا جو کچھ بھی ہے. ابھی تو ہم جو ہے اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے, ایک ڈر خوف والدین کا ہوتا تھا. کیا آج والدین کا کیا وہ جو کردار ہے, جو ابا کے نام سے جان نکل جانا, یعنی یہ نہیں کہ ان کا کوئی ٹیرر تھا یا اماں کا کوئی بہت خوف یا ٹیررسٹ تھی اماں, ایسی بات نہیں ہے, مگر ان کا یہ کہنا جیسے کہہ رہے ہو نا جملہ ہی کہ بیٹا تم سے یہ آج میں آتا ہوں نماز پڑھ کے, یہ تم سے آج سوشل اسٹڈیز جس سے جان نکلتی تھی بیٹا تم سے میں نے سننا ہے. تو ایک کردار والدین کا, ایک جسے کہتے ہیں نا کہ وہ ایک لیول والدین کی, کہ آج بھی ہم اپنے ماں یعنی ماتھے پہ چومنا, باپ کے ماتھے پہ چومنا, کیا وہ لیول ختم ہو گئی ہے والدین میں؟ آج باپ گھر میں آتا ہے تو وہ آ کر سیدھا سیدھا کہتا ہے کہ بس ہم تو ابا رات میں بھی آتے تھے, اتنی بڑی لسٹ تیار ہوتی تھی, ابا پکڑتے تھے بچوں کو, جو بھی خریدنا ہے, پیمپر خریدنا ہے, دودھ خریدنا ہے, یہ لے کے چلے جاتے تھے. آج آدمی آتا ہے کہتا ہے میں نے ویکینڈ پر بھی باہر نہیں جانا, میں تو تھکا ہوں, میں 5 دن نوکری پر جاتا ہوں. تو کیا ہمارے ابا نوکری پہ نہیں جاتے تھے؟ تو وہ آتا ہے میں نوکری پہ جاتا ہوں تو میں ویکینڈ پہ تو میں نے کہیں باہر نکل, میں ایونٹس کرتی ہوں نا, یہاں لڑکیوں کے فون آتے ہیں, کہتے ہیں یار اب کیا کریں, ہمارے میاں کہتے ہیں وہ تو میں تو تھکا ہوں, میں تو ویکینڈ پہ باہر ہی نہیں نکلا گا. تو جو عورت 5 دن گھر میں بند تھی اس بیچاری کا کیا قصور تھا؟ تو وہ جو نہیں باہر نکلتے. اس کے بعد نوکری سے بھی آتے ہیں تو کہیں باہر نہیں لے کے جاتے, کوئی ذمہ داری نہیں, وہ اپنا موبائل لے کر کمرے میں بیٹھ جاتے ہیں, باہر بھی نہیں نکلتے کہ چلو موبائل لے کر ٹی لانچ میں بیٹھ جائیں, کمرے میں بیٹھ جاتے ہیں. بیوی اپنا موبائل لے کر بیٹھ جاتی ہے, اور پھر وہ اتنی فرسٹریٹڈ ہوتی ہے نا تمام سسٹم سے کہ اس کو سیدھا نظر آتا ہے بچہ روتا ہے, وہ کچھ بھی نہیں کرتی, موبائل دے دیتی, کچھ نہیں کرتی, وہ پھر روتا ہے, وہ پھر دوسرے بچے کو موبائل, تیسرے بچے کو موبائل. ابھی میں دیکھتی ہوں چھوٹے چھوٹے بچوں کے پاس آئی فون 13 ہے.
13 प्रो है, जो कि यानी वो मैं अफोर्डेबिलिटी की बात नहीं कर रही, अल्हम्दुलिल्लाह हम सारे जो यहाँ पर बैठे हैं अफोर्डेबिलिटी की बात ही नहीं, मगर छोटे छोटा बच्चा जो बैठा हुआ है स्ट्रोलर पे बैठा हुआ है, जो बच्चा अभी क्रॉल कर रहा है, जो बच्चा अभी चलना शुरू हुआ है, उसके हाथ में आईफोन 13, तो क्या यानी जो भी गैजेट्स हैं आपने उनको पकड़ाए हुए हैं, बच्चे को अपनी ज़िंदगी आसान आपने कर ली है, तो फिर कहते हैं बच्चा, फिर प्लेटफॉर्म से पूछ रहे होते हैं यार हमारा बच्चा तो कुछ करता ही नहीं है। आई साइड बच्चों के प्रॉब्लम शुरू हो गए हैं, क्योंकि सुबह से शाम तक बच्चे रात को भी सो नहीं रहे, तो जो जिसे कहते हैं जो लोरियां बच्चों को लगाई हुई हैं, वो हाथ में टैबलेट देते हैं, बच्चा देखते देखते इतनी दफा मुंह उसका टूट जाता है, वो हाथ में लिया होता है, उसी से सोता है बच्चा। माँ अब लोरी तक भी नहीं सुनाते हैं बच्चों को बैठकर अपने बिस्तरों के ऊपर। तो ये बताएं, ये तो हम खुद इंजेक्ट कर रहे हैं अपने बच्चों के अंदर, तो हम लिमिट्स कहाँ से सेट करेंगे? हम अपनी आज़ादी चाहते हैं, क्योंकि हम मियाँ से गुस्से में होते हैं कि यार तुम मुझे टाइम नहीं दे रहे, तुम हमारी लाइफ में नहीं हो, तो फिर मैं क्यों अपने बच्चों की जिम्मेदारी उठाऊंगी? तो ये बच्चों से ही, बचपन से ही बच्चों के अंदर इंजेक्ट किया जा रहा है कि उनको मोबाइल। आप दोनों क्या कहती हैं? इरम, हाँ, मैं क्या कहती हूँ, रुलाएगी क्या पगली? it is a very sad situation. It's a very sad situation for humanity, for our ummah. कभी भी ऐसा हमारी human history में regardless of race, religion, ये नहीं हुआ कि हम इतने ज़्यादा pampered और इतनी ज़्यादा luxury में और इतनी ज़्यादा safety में रहे हैं, ठीक है। और हालांकि सबसे ज़्यादा रेफ्यूजी कैंप्स जो मुसलमानों के हैं पूरी दुनिया में, और उन्हीं का नंबर, उन्हीं की तादाद सबसे ज़्यादा बिखरी हुई है पूरी दुनिया में, लेकिन still humanity is in a much safer place. Humanity is in a much more luxury place. Humanity has become much more lazy in accepting their responsibilities. और books upon books लिखी जा रही हैं कि this is wrong, this needs to stop. But the problem is we are working in a system that's already working against us. क्या पहले लोगों में मैं समझती हूँ कि आज का मुसलमान जो है वो अपने आबाओ अजदाद से ज़्यादा दीन को जानता है, जी जी जानता है, अमल की बात नहीं हो रही है। जी, एक बड़ी अच्छी बात, अगेन मेरे बेटे से मेरी बात हो रही थी, तो मैंने कहा कि बेटा जिस एज में तुम्हें माशाल्लाह दीन की इतनी समझ है, फिक़्ह की समझ है, कुरान की समझ है, मुझे नहीं थी। उसने मुझे पता क्या जवाब दिया? उसने कहा मामा मुझे समझ है पर मेरा अमल तो नहीं है, अमल नहीं। मेरा दिल तो नहीं है वैसा जैसे आपका है। You understand, that is a break. समझ हर सुनने वाले को है, हर डिक्शन का हर किसी को पता है, रिलेशनशिप बॉन्डिंग का हर किसी को पता है, चीज़ें तो ख़राब हैं ये हर किसी को पता है, लेकिन ठीक करने के लिए जो एफर्ट की ज़रूरत है, वो उस एफर्ट के लिए उस एनर्जी की, उस स्पार्क की, उस उम्मीद की, होप की जो कमी है, वो मैं और आप किसी के अंदर डाल के भर नहीं सकते हैं। एंड दैट इज़ द इशू एंड दैट इज़ द प्रॉब्लम। हमने सैक्रिफाइस को, कॉम्प्रोमाइज़ को, इन लफ्ज़ों को इतना डिग्रेड और मिसयूज़ किया है कि जहाँ पे हमें हर औरत का ये फ़र्ज़ बनता है कि यस लाइफ इज़ गोइंग टू बी टफ एंड यस इट्स नॉट गोइंग टू बी फेयर एंड यस यू नीड टू कॉम्प्रोमाइज़ एंड यू नीड टू सैक्रिफाइस। वहाँ पे द लिबरल एजेंडा, द फेमिनिस्ट एजेंडा एंड द दीन का रिजिड एजेंडा, जिसने औरत को कहा कि तुम तो कोई कम अकल, बेवकूफ़, घुटनों में तुम्हारी अकल है, टेढ़ी पसली की तुम बनी हुई हो, हड्डी की तो लिहाजा तुम सीधी नहीं हो सकती, लाइक ऑल दीज थ्री थिंग्स मिक्स्ड अप एंड देन अ वुमन जिसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जिससे अपना नाम शेयर किया, उसके वूम रहम, उसके वूम को रहम कहा और अल्लाह सुब्हानहू व तआला का वो नाम है रहम, उसके साथ, और वो औरत ही अब रहम नहीं करती है। बिल्कुल औरत ही अब रहम, ना वो अपनी ज़ात पे रहम करती है, ना वो अपनी औलाद पे रहम करती है, क्योंकि उसके दिमाग में ये है कि किसी ने बाहर से आके, या ये जो मेरा हस्बैंड है ये सारी जिम्मेदारी इसकी, और हस्बैंड के ज़हन में कि सारी जिम्मेदारी इसकी, एंड इट्स जस्ट लाइक डॉग ईट डॉग, इट्स जस्ट लाइक डॉग ईट डॉग, इट्स नॉट इवन, देयर इज नो कॉम्प्रोमाइज, या देयर इज नो, जिसको कहते हैं ना खुदा तरसी नहीं रही है, खुदा तरसी नहीं रही है। जब रिलेशनशिप में खुदा तरसी नहीं होगी तो रिलेशनशिप आगे कैसे होगा? And the problem is we think it's a one time thing. कोई इंसान इन तमाम गुनों के साथ पैदा हुआ है और फिर वो सारी लाइफ ऐसे रहेगा। एक्चुअली ऐसा नहीं है। जैसे आप और मैं आज से 20 साल पहले थे, हम आज ऐसे नहीं हैं। जो मेरी सोच या मेरी स्टडी जितनी लिमिटेड थी आज से 10 साल पहले, वो अब वैसी नहीं है। आज किसी ने बड़ा ही अच्छा कॉमेंट मुझे लिखा हुआ था, मैंने उस बंदे को ब्लॉक किया। उसने लिखा हुआ था, इसमें कोई शक नहीं कि आप बहुत अक्लमंद होंगी और आप बहुत समझदार हैं, लेकिन अभी आपको मजीद अक्लमंद और मजीद समझदार होने की ज़रूरत है।
तो है एक्चुअली इस बात में कोई बुराई नहीं है. बुराई नहीं. वो was नहीं, but it was funny. क्या बुरा लग गया उनको? It was funny, but it is truth. It is truth. And कोई शख्स altruistic, हम अगर हमारे दिमाग में एक heroism का एक फतूर है कि एक शख्स loyal, honest, accepting, giving, loving, caring, सब कुछ हर वक्त होगा, नहीं होगा, नहीं हो सकता, कोई नहीं हो सकता. दुनिया का इंसान नहीं हो सकता. And we need to shed that wrong image of a good human being and accept our cracks and our ugliness and then work on it. Unless until we give ourselves, हम अपने आप को ये मार्जिन दें कि हम इंसान हैं, खताकार हैं, खता होगी, हमसे स्लिप्स होंगे, हमें चीज़ें समझ में नहीं आएंगी, हमें डेवलप होने की ज़रूरत है, हमें लर्न करने की ज़रूरत है, and we continuously keep working, only then can things change. अच्छा, यहाँ पर हम थोड़े से लाइव एग्जाम्पल्स की बात करते हैं. मैंने आज के दिन के लिए पर्टिकुलरली ये दुआ ज़हरा जो है इस वक्त जो इंटरनेशनली केस डिस्कस हो रहा है उसको पिक किया है क्योंकि वो रिलेट कर रहा है हमारे टॉपिक से भी आज. उस टॉपिक के हवाले से मैं ये कहना चाहूँगी कि सबसे पहले तो अल्लाह ताला किसी भी वालदैन के साथ ऐसा ना करे जैसा कि इनके साथ हुआ, दुआ के वालदैन के साथ, और किसी बेटी के साथ ऐसा ना हो. अल्लाह ताला माफ़ करे हम सबको कि ऐसा ना हो, क्योंकि ये ना वालदैन के लिए ना ही बेटी के लिए ये एक जिसे कहते हैं कि बर्दाश्त करने वाली या फेस करने वाली बात है. अच्छा, इसके हवाले से मैं इस 2000 के केस पे ऑब्वियसली इंटरनेशनली ग्लोबली डिस्कस हो रहा है. कोई यूट्यूबर ऐसा नहीं है, कोई टिकटॉकर ऐसा नहीं है, कोई इन्फ्लुएंसर ऐसा नहीं है, और इनफैक्ट ये कोई भी इस तरह का यानी ऐप या कोई भी ऐसा बंदा नहीं है जिसने इस केस को डिस्कस नहीं किया हो. तो मैं उस पर तो नहीं जाऊंगी, और ये ऑलमोस्ट अब केस ख़त्म होने की तरफ ही जा रहा है. तो मैं चाहूँगी कि हम उस पर तो बात ना करें कि भाई वो अगवा हुई थी या वो खुद घर से भागी थी या क्या था. मैं सोशल मीडिया से इसको रिलेट करूँगी. अब जैसे वो लड़का जो ज़हीर है वो अब उसके बारे में तो जो बातें खुल रही हैं सोशल मीडिया, वो यही आ रहा है कि उस लड़के ने उस लड़की को दुआ को अगवा किया है, नौज़ुबिल्लाह. ठीक है, अब अगवा तो किया. मेरा सवाल आप दोनों से ये है, अगवा तो वो लड़की हुई है, मगर क्या ज़हीर ने उसको घर में से आकर उठाया था? घर से आकर तो नहीं उठा कर लेकर गया था. वो बच्ची उस लड़के के साथ कोऑर्डिनेशन में होती थी, इन कांटेक्ट तो वो बच्ची थी. मैं बार बार कहूँगी अल्लाह ताला हमको माफ़ करे क्योंकि बहुत बड़े अल्फाज है, ज़ाहिर बात है हम खुद बच्चियों वाले हैं, मगर ये जो मैं डिस्कस करना चाहती हूँ स्पेसिफिकली बात वो ये कि अब वो बच्ची घर में बैठी थी ना, अब उस ज़हीर के साथ वो कोऑर्डिनेशन में थी. अब ये गेम जो शुरू हुई, आगे जो कुछ पबजी के गेम से शुरू हुई, वो लड़की उस लड़के के साथ पबजी तो खेल रही थी और वो घर में खेल रही थी. तो आप ये बताइए, जैसे हम पर्टिकुलर इस केस को डिस्कस करें तो इसमें कौन कसूरवार है? क्या वो वालिदैन कसूरवार हैं कि वो बच्ची क्या खेल रही है, वालिदैन को पता ही नहीं है कि वो एक लड़के के साथ इतनी ज़्यादा इन्वॉल्व हो गई कि वो घर से तो निकली, चाहे वो मिलने के लिए निकली थी, वो आया, ये बात भी अब क्लियर हो गई, भाई वो कराची आया था. ठीक है, क्या वो उससे मिलने के लिए सिर्फ निकली थी? उसको लड़की को तो नहीं पता था कि भाई, या उसके साथ भागने के दिमाग से निकली थी. अब उसको पता था कि मैं भाग तो रही हूँ मगर मुझे क्या पता मैं अगवा हो जाऊंगी, ये भी हो सकता है ना. तो उसको तो नहीं पता था, हो सकता है वो मिलने निकली थी, या सिर्फ हो सकता है वो या भागने के ख्याल से निकली थी. पर जो गेम शुरू हुई वो पबजी से शुरू हुई, सोशल मीडिया से शुरू हुई. तो अब यहाँ पर आप किस चीज़ को जो है वो कसूरवार ठहराएंगे? क्या अब बच्चे इस उम्र के, जिस उम्र की दुआ ज़हरा है 14 से 15 के दरमियान बच्ची की उम्र बताई जा रही, अब इस उम्र के बच्चे जो होते हैं वो अपने आप को बड़ा समझने लग जाते हैं. उनको वालिदैन की वो बात सुनते भी नहीं, क्योंकि वो अपने आप को, अगर उनको कहते हैं कि तुम, वो बड़ों की महफिल में यानी जाके बैठना चाहते हैं मगर बड़े उनको भेज देते हैं, नहीं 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 अभी तो तुम छोटों में बैठो, क्योंकि वो उनको छोटा समझते हैं. वो छोटों में जाके बैठना नहीं चाहते क्योंकि वो बहुत छोटे हैं, क्योंकि वो अपने आप को बड़ा समझ रहे हैं. तो टीन्स वाले बच्चे बीच में खेल रहे होते हैं बॉल की तरीके से, वो ना अपने आप को बड़े में, वो अपने आप को बड़ों में काउंट तो कर रहे होते हैं मगर बड़े उनको बड़ा समझ नहीं रहे होते, अपने साथ बिठा नहीं रहे होते. तो वो समझते हैं कि अब हम टीन्स में आ गए, अब हमारे पर डिसीजन पावर है. माँ बाप जो, यानी मैं चाह रही हूँ बिहेवियर्स में हम बात करें, क्योंकि ऐसा बच्चा स्टबन होता है. वो बहुत कम बच्चे होते हैं जो हाँ माँ बाप की हाँ हाँ कर रहे होते हैं, मगर ज़्यादातर बच्चे अम्मा चले ना, आधा घंटे बाद बंद कर देंगे, अम्मा दोस्तों के साथ निकल के, पता नहीं अब दोस्तों के साथ किधर गए बच्चे, कोई पता नहीं. तो अब ऐसे बच्चे को टैकल किस तरह से किया जाए? अब ये बच्ची भी जिस तरह से, आप क्या कहेंगे अगर ये बच्ची, अब ये बातें हो रही हैं कि भाई शायद शेल्टर में चली जाए या घर आ जाती है, तो आप समझती हैं कि ऐसा बच्चा जब वापस आ जाता है
تو محلہ تو چھوڑیں, نیبرز تو آپ چھوڑیے, آپ خاندان چھوڑیں, یہ سب جو سوشل میڈیا پر بھی سب لوگ کہہ رہے ہیں ہماری بیٹی واپس آ جائے, تو ان میں سے کوئی باپ کوئی بھائی ایسے بیٹی کو یا ایسی بہن کو اپنے گھر میں بھابھی یا بہو بنانا چاہے گا؟ یا یہ ان کی اپنی فیملی ہی, اپنی جو فیملی ہے وہ بھی کل جو آج ان کا باپ کھڑا ہوا ہے ماشاءاللہ سے لڑکی کے لیے لڑ رہا ہے سارا کچھ, پر یہ فیملی بھی جب یہ بچی واپس آ جائے گی, کیا یہ فیملی بھی اس کو چھوڑیں گے کہ یار تم نے دیکھو ہم نے تم کو آزادی دی تھی اتنے سوشل میڈیا کی, تو تم نے تو کیا کر دیا, کتنا کہاں تک چلے گی تم کیا؟ تو ان ساری باتوں کو میں چاہوں گی کہ آپ جو ہے تھوڑا سا الیبریٹ کریں, جی آپ لوگوں کا پوائنٹ آف ویو کیا ہے اس کے بارے میں؟ سونا اگر آپ مجھے 2 منٹ دو پہلے پلیز, بیکاز آئی نیڈ ٹو ٹھیک, از دیٹ اوکے؟ جی جی اٹس اوکے, میں سارا سے مجھے یہ بتائیں کہ یہاں پہ ویسٹ میں there is cyber police, there are sting operations against grooming. Dwazara was groomed from the age of 11. When she started playing, اس کو نہیں پتا تھا کہ پلیئر میل بھی ہے کہ فیمیل ہے, اس کو بس یہ پتا تھا کہ پلیئر ہے. ٹھیک ہے, یہاں پہ اس سوال کا جواب کہ پیرنٹس کی ذمہ داری کتنی ہے. پیرنٹس ڈیفینیٹلی جب سوشل میڈیا پہ یا گیمز کے بارے میں, یہ پیرنٹس کی ذمہ داری ہے 110% کہ وہ گیمز دیکھیں کہ بچے کھیل کون سی رہے ہیں. میرے اپنے گھر میں نے اپنے بچے کو ایسی گیم بھی کھیلتے ہوئے دیکھا ہے, میری اپنی بیٹی کو, جہاں پہ گرومنگ کوشچنس تھے. نیڈ ناٹ ہر فادر ہیڈ واچڈ اٹ, ہمیں نہ پتا چلتا, آئی سویئر, کیونکہ وہ گیم جو ہے اس کے اوپر ایج لکھی ہوتی ہے فرام 11 اینڈ اپ, فرام 11 to 99 یوزلی. ٹھیک ہے, جو بہت کم گیمز ہوتی ہیں جن کے اوپر میچور آیا ہوتا ہے, یوزلی اٹس PG-13. ناؤ ہم سب کو پتا ہے کہ آج سے 15 سال پہلے جس کو آپ میچور کہتے تھے اب اس کو PG-13 کہہ لیا, اور آج سے 20 سال پہلے جس کو PG-13 کہتے تھے وہ کیا کہتے ہیں, اب وہ PG ہو گئی ہوئی ہے, رائٹ. سو جس کو کہتے ہیں کہ حیا کے بیان یونیورسلی گر گئے ہوئے ہیں. پہلی چیز یہ. دوسری چیز یہ کہ چائلڈ گرومنگ از اے تھنگ ان ایوری کنٹری آف دا ورلڈ. اینڈ نمبر 3 یہ کہ ہم اگر اپنے آپ کو دیکھیں, میں ایز اے پیرنٹ میری نا تمام مردوں اور عورتوں سے شدید ہمدردی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم اپنے پیچھے سے بیگیجز اپنی شادیوں میں لے کر آتے ہیں, اپنے ٹراماز لے کر آتے ہیں, پھر اس کے بعد ہم شادیاں کر لیتے ہیں, پھر شادیوں کے اندر ہمارے انسرٹڈ ٹراماز ہوتے ہیں, اس کے اوپر جی ہم بچے دنیا میں لے آتے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ مطلب یہ قانون ہے دنیا کا, مطلب کہ یہ کرنا ہی کرنا ہے. یہ ایک ایسا فعل ہے جس کی وجہ سے اللہ میاں نے دنیا ہی پروکریشن کے لیے بنائی تھی, ورنہ ہم سارے فرشتے ہوتے یا ہوتے ہی نہ, ایگزسٹنگ. بالکل بالکل. The problem is کہ when you become a parent, to say کہ my trauma is so much کہ I cannot handle my parenthood یا being a parent is one thing, لیکن اس سے آپ کو فرار نہیں مل سکتا. You cannot. There is a parent very recently, that parent has been a parent for 5 children, وہ خاتون, اور ان کی جو سیکنڈ نمبر والی بیٹی ہے وہ سائیکائٹرک وارڈ میں سے بھاگ کے گھر آتی ہے, and she is into a lot of stuff. اور وہ عورت جب وہ مجھ سے بات کری تھی تو انہوں نے مجھے کہا کہ میں تو عام سی گھریلو عورت ہوں, مجھے کیا پتا, میں تو عام سی گھریلو عورت ہوں, مجھے کیا پتا. ہماری لڑکیوں کو یہ کہا جاتا ہے تم جتنی سمپل ہو, تمہاری انوسنس ہی تمہاری جو ہے نا وہ تمہارا کرائٹیریا ہے. کہ بچی ہے ہی بڑی معصوم, اب وہ معصوم بچی ماں بن گئی, لیکن اس کے دماغ میں یہ کہ معصومیت ہی جو ہے وہ میرا لیول 1 کرائٹیریا. بٹ نوئنگ تھنگس, ہیونگ نالج, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا پہلا حکم ہے اقرا تھا. دیٹ ڈز ناٹ ٹیک اوے فرام معصومیت. دیٹ از بیسکلی ڈمنگ یور سیلف ڈاؤن intentionally when you're putting yourself and your child in the harm's way. A parent is putting their child in the harm's way when they do not know who created PUBG. They do not know PUBG kya khilata hai. They do not know uske side effects kya hain. They have never. Acha maze ki baat hai, I'm not a gamer, but my husband, he likes video games. So بچے جب گیم کھیل رہے ہوتے ہیں so he's the one who takes کہ تم کیا کھیل رہے ہو دکھاؤ. جیسے میں نے میرے اپنے گھر کے اندر میری بچے ایک گیم کھیل رہی تھی جو کہ 10-12 سال کے بچوں کے لیے تھی, but it was a grooming game and it was on a free app. سب سے پہلی چیز جو کوئی سن رہا ہے وہ یہ سن رہے ہیں کہ اگر آپ کے بچے گیمز ڈاؤن لوڈ کر رہے ہیں اور وہ فری ہیں, that is the first red flag. Agree. Check those games. Check کہ اس میں درمیان میں میسیجز کیا آ رہے ہیں. Check کچھ ہوتے ہی نہیں ہے. ہاں کچھ ہوتے ہیں. آپ کی انفارمیشن نکال لیتے ہیں اس کے اندر سے. بچے اپنے ٹیلی فون نمبر اپنے ایڈریس ڈالتے تھے, جس کی وجہ سے کتنے بچے اغوا ہو گئے اپنے گھر سے. ایگزیکٹلی.
زارا واز گرومڈ ایٹ اے ویری ینگ ایج. اگر یہی بچی امریکہ میں ہوتی اور یہی سینیریو اس کے ساتھ امریکہ میں ہوتا تو ہاں پھر دیر واز اے سائبر کرائم پولیس جو اس آدمی کے پاس جاتی, اس کو گرفتار کرتی, ان کے پاس پیچھے سے سائبر ریکارڈ ہوتا کہ اس بچی کو کس ایج سے گرومنگ کی گئی تھی اور اس بچی کا کوئی قصور نہیں. Another thing was Zara, because she got involved with that person, اس کی پرسنل پرائیویٹ پکچرز, اس کی پرائیویٹ کنورزیشنز پہ اس کو بلیک میل کیا جا رہا تھا. ابھی پچھلے ہفتے ایک 14 سال کے لڑکے نے خودکشی کی ہے امریکہ میں, امریکن براٹ اپ, گورا, ناٹ اے مسلم, ناٹ فرام اینی ادر ایتھنیسٹی, گورا, کیونکہ اس کو کسی اور آدمی نے گروم کیا اور پھر اس کو بلیک میل کرتا رہا کہ میں تمہاری پکچرز جو ہے میں سوشل میڈیا پہ تمہارے اسکول میں, تمہارے ٹیچرز میں, تمہارے پیرنٹس کو بھیج دوں گا. وہ اچھا خاصا برائٹ اسٹوڈنٹ تھا, اس کو لگا کہ اس کی زندگی ختم ہو گئی, اس نے خودکشی کر لی. دس از اے جینوئن پرابلم. This is a genuine problem. We need to educate ourselves. Please خدارا اس کو بچے کا یا پیرنٹ کے قصور سے بڑھ کے اس کو سمجھیں کہ اگر اولاد پیدا کر لی ہے تو اولاد تو گائے, بکری, بھینس, کتا, بلی بھی پیدا کرتے ہیں. آپ اشرف المخلوقات ہو تو رکھو اس اپنے درجے کو, کیوں حوالے کر دیا ہے کسی اور کے. میری طرف سے بس. تھینک یو. ابھی سوشل میڈیا پہ میں آپ کو بتاؤں اتنی زیادہ نظر رکھنے کی ضرورت ہے کہ میں نے خود آنکھوں سے ایسے گروپس دیکھے جس میں مکس گروپس ہیں, جس میں گھروں کی جوان بچیاں آ کر یقین کریں ان اپروپریٹ ڈریسنگ میں ہے, یعنی شریف گھرانوں کی, آئی ایم سوری ٹو سے, اور اس میں خوب ڈانس کر کے دکھا رہی ہیں. اور وہ اپنے گھر, بلکہ ایک دفعہ ایک لڑکی ہمارے گروپ میں بھی آئی, میں باقاعدہ جانتی ہوں با پردہ ان کی فیملی, وہ لڑکی بھی ہر جگہ نقاب کرنا ہو, مگر وہ سب کچھ جسے کہتے ہیں نا ان اپروپریٹ ڈریسنگ میں جو ہے وہ اس طریقے سے لائیو آئی ہوئی آرام سے, اور وہ بچی اپنے کمرے میں سب کچھ دکھا رہی ہے. فیملی کدھر ہے یار, فیملی کدھر ہے؟ بچی لائیو آ رہی ہے اس کے اندر, اور انسٹاگرام میں بچے چھوٹے چھوٹے لائیو آ رہے ہیں, سارا کچھ. یہ فیملی ایسا کیسے بچوں کو کمروں میں آپ نے ان کو تالا لگانے کی اجازت دی ہوئی ہے بچوں کو, یا کمپیوٹرز یوز کرنے کی ان کو اجازت دی ہوئی ہے اپنے کمروں میں, وہ لاک کر کے بچے بیٹھے ہوئے. کیسے بچوں کو جو ہے پیرنٹس کو نہیں پتا کہ تمہارا بچہ کمرے کے اندر کیا کر رہا ہے, اور وہ لڑکیاں اس میں ٹیلی فون نمبرز لکھے ہوئے, ٹھیک ہے, وہ لڑکیاں وہ پورے آرام سے آ رہی ہیں, اور وہ بڑے بڑے اللہ معاف کرے گندے آدمی نیچے بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ اپنے نمبرز دے رہے ہیں, وہ لڑکی کا نمبر اس پہ باقاعدہ آ رہا ہے. کیسے یہ چل رہے ہیں؟ اور باقاعدہ صرف وہ فیس بک گروپس ہی نہیں, آپ دیکھیں پاکستان میں پہلے صرف پی ٹی وی اور دوسرا ایک کیا ایس ٹی این پی ٹی وی 2 چینل ہوتے تھے. اب دیکھیے 100+ چینل سے, شاید مجھے تو پتہ بھی نہیں ہے کہ کتنے چینلز ہوں گے. ایک دفعہ میں پاکستان میں گئی ہوں اور پتہ نہیں کسی گھر میں گئی تھی, یقین مانے کہ وہ اس کے اندر ٹی وی چینل چل رہا ہے اور باقاعدہ عام ٹی وی چینل ہے, اس میں عورتیں آ رہی ہیں اور اس میں نمبر چل رہے ہیں ان کے جناب. تو یہ اب کیا دے رہے ہیں, ہمارا یہ پرمرا کیا کر رہا ہے, ہمارا پاکستان کی عوام جو ہے اس کے اندر یہ جو مانیٹر کر رہے ہیں, مجھے تو ان کے نام بھی نہیں پتا, جو سوشل میڈیا کو یا یہ جو جتنے بھی ٹی وی چینلز ہیں ان کو مانیٹر کرتے ہیں, یا یہ سب لوگ کیا کر رہے ہیں؟ یہ چینلز بند کیوں نہیں ہوتے جس کے اندر عورتیں آ کے جو ہے گندے لباس کے اندر اپنا ٹیلی فون نمبرز دکھا رہی ہیں, نیچے مرد نمبرز جو ہے وہ لے رہے ہیں, یا فیس بک کے اندر یہ کوئی کچھ کر کیوں نہیں رہا؟ اتنا کھلے عام یہ بغیرتی اور ضلالت کیوں چل رہی ہے؟ کوئی اس کو, مجھے میرے آنسو آتے ہیں یہ بات کرتے ہوئے, لٹرلی آئی مین ٹیئرز, کہ یہ کوئی ان کو کیوں نہیں دیکھ رہا ہے یار؟ یہ سارے لوگ کیوں سو رہے ہیں؟ کیا ریٹنگ کے لیے اس حد تک گر رہے ہیں کہ ایسے گروپس کو بند نہیں کر رہے؟ فیس بک اس پہ لاک نہیں لگاتی ہے؟ یا یہ جو پاکستان کے چینلز ہیں ان کو ریٹنگ چاہیے اس کے اندر, تو گندے چینلز جو ہیں آرام سے چل رہے ہیں, اس پہ کوئی دیکھنے والا نہیں. گورنمنٹ, عوام, یہ سب لوگ کیا کر رہے ہیں؟ اس کو بند کیوں نہیں کیا جا رہا, لاک کیوں نہیں لگایا جا رہا؟ آپ دونوں اس میں کیا کہتے ہیں؟ کیا بولیں؟ ٹھیک ہے, اصل میں ایک تو چیزیں جب کوئی برائی پھیلتی ہے تو ایک تو ہے کہ آپ برائی کو برائی کی طرح لے رہے ہیں, دوسری بات یہ ہے کہ برائی اتنی کامن کر دو کہ وہ آپ کو برائی نہ لگے. تو برائی اتنی کامن ہو گئی ہے کہ وہ اس میں آپ کو کوئی برائی نہیں لگتی, آپ کو لگتا ہے ہر دوسرا انسان جو ہے وہ حمام میں ننگا ہے تو میں ہو جاؤں گا تو کیا فرق پڑتا. مسئلہ یہاں ہے, یہ چیز اتنی کامن ہو گئی ہے. اور دیکھیے چاہے وہ فیس بک ہے, یوٹیوب ہے, یا کوئی بھی کسی بھی کوئی بھی پلیٹ فارم ہے, ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا, کیونکہ ان کو صرف اور صرف اپنے بزنس سے فرق پڑتا ہے. وہ اپنا بزنس چلا رہے ہیں, آپ اس پہ XYZ کچھ بھی کنٹینٹ, آپ اپنے یہ والی لڑکیوں کی بات کر رہی ہیں, ہسبینڈ وائف ایسی
नॉनसेंस कंटेंट उनके टिकटॉक पे होते हैं, ऐसे ऐसे नॉनसेंस कंटेंट के कोई सोच भी नहीं सकता कि अपने पर्सनल चीजों को अब इसके साथ दुआ जहरा वाले केस के साथ मैं मतलब बड़ी नहीं करना चाह रही थी इन्वॉल्व, लेकिन ये आमिर लियाकत वाला केस जो हुआ है, तो ये एक बंद कमरे के अंदर हस्बैंड वाइफ की चीजें हैं, वो सोशल कैसे हो सकती हैं? तो ये तो आपकी म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग है, लेकिन आपको दिख रहा है कि ये चीज इतनी कॉमन है, तो इसमें तो कोई बुराई नहीं है। यही चीज फिर चाहे आप अल्कोहल के साथ करें या फिर पोर्नोग्राफी के साथ करें, या फिर आपको मतलब दुनिया में मुझे लगता है सेकंड मोस्ट जो बिजनेस है वो पोर्नोग्राफी आई गेस। सो उसमें जो चीज इतनी कॉमन है उसमें आपको बुराई नजर नहीं आती, और कहीं ना कहीं इसमें अल्लाह ताला मतलब अल्लाह की तरफ से जब हिदायत होती है तो इंसान संभलता भी है, तौबा भी करता है और अल्लाह पाक उसको कबूल भी करता है। तो मेरी तो हमेशा यही दुआ रहती है अल्लाह ताला सभी को हिदायत दे, हमें भी दे और भी तमाम लोगों को दे, क्योंकि ये चीज सिर्फ अल्लाह की हिदायत से आ सकती है। और एक जो कोई भी गलत काम करने से आपको क्या चीज रोकती है? आपका ज़मीर और खौफ खुदा, राइट? तो जब आप अब शीशे में खड़े हो तो कम से कम अपने से नजर मिला सके, तो वो खौफ खुदा जो है वो सिर्फ अल्लाह की तरफ से आ सकता है। तो हम इस चीज के लिए तो दुआ ही कर सकते हैं, देखें, और कुछ मुझे नहीं लगता, क्योंकि ये चीज इतनी कॉमन हो चुकी है। बल्कि कई बार आपको ऐसा लगेगा कि आप अनकॉमन है, लोग आपको ये फील कराते हैं कि यू डोंट नो दिस, आप इस चीज को फॉलो नहीं कर रहे, आपको ऐसा लगेगा कि आप स्टोन एज में जी रहे हैं। स्टोन एज में जी रहे हैं। क्योंकि वही वाली हदीस वाला टाइम आ गया ना कि एक मोमेंट जो है उसकी स्टोरी मोमेंट जब शुरू हुआ, उसकी स्टोरी शुरू हुई तो देवर सीन एज गरीब, अजीब लोग, एंड जब दुनिया खत्म हो रही होगी तो मोमेंट विल बी सीन अगेन एज अ गरीब, अजीब, राइट? यानी अरबी में अजीब। तो हम उन टाइमों में आ गए हैं, like if you don't do this, if you don't adorn this, if you don't for example हमारे यहाँ वेस्ट में जो transgender, gay, lesbian agenda, LGBTQ agenda है, it's being shoved down our throats. और ऐसा नहीं कि Christians want it या Jews want it या any book religion people want it. A majority of us don't want it. We are talking about it. Even the therapists are saying usually जो बच्चे बच्चियाँ आते हैं उनके साथ किसी किस्म का कोई हादसा हुआ होता है, उस वजह से वो inclined होते हैं, लेकिन आपको मीडिया पे ये पोर्ट्रे किया जा रहा है कि this is very liberal and this is human right and this is necessary and you need to be open to it and if you are not with us then you are against us. हालांकि ये extremism है, but people are not saying that this is extremism, but it is 100% extremism again. You're not with us and you're against us. हालांकि I have a whole right, I have a religious right, I have a religious moral duty, in fact, right? से ज़्यादा duty है मेरी ये, और as a citizen of a first world country, I have this political right to say no, I don't stand with this, I don't agree to this. But if I say it, I will be chastised by the community that I'm in. ये मैं अपने उन बच्चों की बात कर रही हूँ जो पब्लिक स्कूल में जाते हैं, जो घर आके रोते हैं कि हम डर जाते हैं, आप हमारे टीचर्स तक हम पे ये चीजें फोर्स करते हैं, यू हैव टू एक्सेप्ट इट। अच्छा, ये इस वजह से नहीं है कि सॉरी टू इंटरप्ट यू, ये इस वजह से नहीं है कि ये एक फेम गेम नहीं शुरू होगी, एक फेक किस्म की फेम गेम है जो हर इंसान मशहूर होना चाहता है कि यार फॉलोअर्स हों बिलियंस में, चाहे कंटेंट जो भी हो। आपने देखा होगा इतने सारे टिकटॉकर्स हैं, यूट्यूबर्स हैं, गालियां इस्तेमाल करते हैं, और उतने ही ज़्यादा उनको गवर्नमेंट में जो प्रोग्राम्स हो रहे हैं उनको बुला के उनको अवार्ड दिए जा रहे हैं। मैं नाम नहीं, ये बात कर चुकी है कि हया का मयार, हया का मयार ना। और दूसरा क्या है कि वही जो फेम गेम शुरू हो गई है, तो आजकल शादी भी एक मजाक बन गई है। अगर आप देखें, मैं उसमें क्या है, एक लड़की शादी करती है, बड़ी हकीकत की बात है आज मैं कहूँगी, देखिए एक लड़की शादी करती है, उसको ये नहीं पता होता कि मेरी शादी चलेगी या नहीं चलेगी, उसको ये नहीं पता होता कि मैं मर्द के साथ घर बसा सकूंगी या नहीं। सबसे पहले वो ये देखती है यार टिकटॉकर है, ये यूट्यूबर है, इन्फ्लुएंसर है। सबसे पहले अगर आप देखें, बल्कि आज मेरी बात पे गौर करके आप जाके इसको सर्च कीजिएगा, जितने भी इन्फ्लुएंसर्स हैं, टिकटॉकर्स हैं, यूट्यूबर्स हैं, आप देखिएगा उन्होंने जब शादी की है ना, चाहे मर्द या औरत, सबसे पहले उनका जो बेटर हाफ है उसने जाके रातों रात अकाउंट बनाया। सबसे पहला काम जो किया है शादी के बाद, अपना अकाउंट बनाया है, और जो इस बंदे का या बंदी की जो सालों की मेहनत थी, जिसने बिलियन कर लिए थे, वो बिलियन दूसरे दिन उसकी बीवी के हो जाते हैं, क्योंकि वो अपना अकाउंट बनाती है कि मैं इसकी बीवी हूँ,
وہ اس کا اکاؤنٹ بناتی ہے کہ یہ جو بندہ ہے, جو انفلوئنسر ہے, جو بڑا مشہور ہے, میں اس کی بیوی ہوں, تو سب لوگ اس کی بیوی کے اکاؤنٹ میں دوسرے دن وہ عیاشی کرتی ہے, اس کے تمام فالوورز بلینز اس بندے کے ہو جاتے ہیں. اکثر آپ دیکھیں, میں نام لوں گی تو وہ اچھی بات نہیں ہوگی, ہم نے ابھی مارکیٹ میں آگے کام کرنا ہے اس لیے. تو بہت سارے جو ٹک ٹاکرز ہیں, لٹرلی ان کے جو بیویاں ہیں ان کا کوئی کنٹینٹ نہیں ہے, وہ صرف مگر ان کے فالوورز بلینز میں ہیں, کیونکہ انہوں نے شادی اس لیے فیم گیم ہے. جس طرح عامر لیاقت لیٹ اللہ رحم اللہ ان پہ رحم فرمائے, ان کا بھی جو کیس ہوا اسی پر ہوا. اس لڑکی نے, جیسے آپ نے ابھی بات کی, اپنے کمرے کی جو بھی تھے پرائیویٹ ویڈیوز وغیرہ, اس کو لیک آؤٹ کیا, کیونکہ آپ نے دیکھا اس کا بھی ٹارگیٹ شادی کا نہیں, اس کا ٹارگیٹ وہی فیم گیم ہی تھی جو آگے جا کے وہ ایکسپوز ہو گئی. تو آپ لوگ کیا کہتے ہیں, یہ فیم گیم نہیں ہے جو اب شادی بھی ایک بیکار ہو گئی, شادیاں بن نہیں رہی ہیں, ہر ایک چاہتا ہے بھائی مشہور ہو رہے ہیں, بس دوسرے دن اکاؤنٹ بنایا, نکاح کیا ہے, رات گئے ہیں, صبح پہ بھائی اکاؤنٹ بن چکا ہے. پہلا کام ناشتہ نہیں بنایا, گھر والوں سے نہیں ملی, پہلا کام اس نے یہ کیا کہ اکاؤنٹ بنایا کہ مجھے اس کے تمام جتنے بھی فالوورز ہیں ان کو اٹھانا ہے, مشہور ہونا جی. آپ نے تو پھر 24 گھنٹے کا ٹائم دیا, میں تو کہتی ہوں آن اسپاٹ لائیو اسٹریمنگ ہو رہی ہوتی ہے. اور جو آن اسپاٹ لائیو اسٹریمنگ ہو رہی ہے, تو یہ سب مخلصی ختم, پیار ختم, اخلاص ختم. It sounds as if it's very gore and very bleak. سب ایسا نہیں ہے, پر ہاں of course I mean Gen Zers or younger millennials جو ہیں, they are stringed into this mindset that everything has to do with fame. حالانکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے clearly کہا تھا کہ فیم مت مانگو, کیونکہ فیم بہت چیلنجنگ ہوتا ہے. فیم آپ کو پھر, اور آپ نے بہت سارے فیمس لوگ دیکھے ہوں گے جو فیم پانے کے بعد جن کا ڈاؤن فال ہوا ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں معاف فرمائے اور ہماری مغفرت فرمائے, اور ہمیں اپنی انٹینشنز میں کیا کہتے ہیں پیورٹی عطا فرمائے. آمین ثم آمین. سارا آن ٹو یو. میں تمام ناظرین سے اجازت چاہتی ہوں. فاطمہ آپ سے بھی بہت شکریہ آپ کے ٹائم کا, اللہ تعالیٰ کو خوش رکھے, آباد رکھے, اور آئندہ بھی آتی رہیے. آپ کی تو ضرورت ہمیں انشاءاللہ تعالیٰ ہمیشہ رہے گی. بہت شکریہ. بھی ہمیں ضرورت رہے گی. Thank you so much. It was a pleasure meeting with you, Sarah, sharing the screen with you for the first time. Inshallah, hope we continue to do this. And Ibrahim, you're great. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام, اللہ تعالیٰ کو خوش رکھے. السلام علیکم جی. سارا, یہی جو اب ہم بات کر رہے تھے اپنا یہ فیم گیم کی جو یہ چل رہا ہے, تو اس میں آپ کیا اس کو کیسے ہائی لائٹ کریں گے؟ دیکھیے پھر وہی والی چیز آ جاتی ہے کہ جب ایک چیز فلو میں چل رہی ہوتی ہے, مان لیجیے 100 لوگوں کا کراؤڈ ہے, ٹھیک ہے, اس میں 95 لوگ ایک چیز کو فالو کر رہے ہیں, ایک فلو میں جا رہے ہیں, تو وہ بچے ہوئے 5 جو ہے نا, وہ بھی کہیں نہ کہیں اس سے انفلوئنس ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کو مطلب ٹھیک ہے میں بھی اس کو فالو کروں, وہ 50,000 کما رہا ہے تو 20,000 میں بھی کما لوں. اب اس کوشش میں وہ پتہ نہیں ان کا یہ دماغ سے معاف ہو جاتے ہیں, ان کو یہ سمجھ ہی نہیں آتا کہ ہم کیا چیز سرو کر رہے ہیں, کیا چیز پیش کر رہے ہیں. تو یہ ایک طریقے کا جب ایک زمانے میں جب کمپیوٹر سٹارٹ ہوا تھا تو اس کا نام آپ کو یاد ہوگا ورلڈ وائڈ ویب ہوا کرتا تھا. ورلڈ وائڈ ویب, جی تو وہ جو ویب ہے, ویب جو اتنا زیادہ خطرناک ہو چکا ہے اب کہ ہم اس چیز سے نہیں نکل سکتے. بہت ہی زیادہ مشکل چیز ہے اس چیز سے نکلنا. اور فیم کے لیے لوگ کیا نہیں کر رہے ہیں, مطلب ہر کوئی یہ چاہتا ہے میں اسکرین پر آؤں اور میں مشہور ہو جاؤں. ہر انسان اسپیشلی یوتھ جو ہے وہ تو بالکل کہنا چاہیے کہ بیکار ہو چکی ہے. جو میرا اپنا ماننا ہے وہ یہ ہے کہ جو یہ جیسے کہ ارم نے بھی بتایا تھا کہ سسٹم جو ہے وہ اسی طرح سے ڈیزائن کیا گیا ہے کہ وہ آپ کے مائنڈ کو بالکل کنٹرول کر رہا ہے. آپ دیکھیں سٹارٹ ہوا فون, جب سٹارٹ ہوئے تب ایک کمپنی نے فری فون دینا سٹارٹ کیے, ہاتھ میں انہوں نے فون. اس کے کچھ ٹائم کے بعد فری انٹرنیٹ سٹارٹ ہوا. ہر کوئی انسان کی اتنی سمجھ ہے نہیں ہے, اس کو کیا یوز کرنا ہے نہیں کرنا ہے, اس کے پاس انٹرنیٹ ہے, اب وہ کچھ بھی کر رہا ہے اس کے اوپر, کچھ بھی کر رہا ہے اس کے اوپر. اور جو ویورز ہیں, میری سمجھ میں وہ ویورز اس سے زیادہ دماغی طور پہ بیمار ہیں جو کہ اس چیز کو دیکھ رہے ہیں اور بڑھاوا دے رہے ہیں. تو یہ فیم گیم تو یہاں سے سٹارٹ ہوا. اب اس کو یہ دیکھیے ہمارے آپ کے کہنے سے سٹاپ تو نہیں ہو سکتا, اس کو صحیح کیسے کریں گے؟ اس کو صحیح کرنے کا جو طریقہ ہے وہ میرے حساب سے تو مطلب ایک تو یہی ہے کہ زیادہ سے زیادہ کسی چیز کے اوپر کمیونیکیشن ہونا چاہیے, یا پھر کسی ٹاپک کے اوپر جو انسان تھوڑی سی سمجھ رکھتا ہے وہ اس چیز کو سمجھے گا. لائک
पेरेंट्स हैं वो अपने बच्चों से इस बारे में बात करें. जब तक आप किसी बारे में बात नहीं करेंगे तो उसकी अच्छाई और बुराई आपकी नज़र में कैसे आएगी. मान ले हम और आप इस बारे में आज बात कर रहे हैं, तो किसी भी चीज़ की बुराई को जब तक हम सामने नहीं रखेंगे तो उसकी सफाई बहुत मुश्किल है. मेरे हिसाब से तो इसके बारे में बात होनी चाहिए, जो कि आप देखती होंगी मॉर्निंग शोज होते हैं, बहुत सारे शोज होते हैं, उसमें कभी ये वाला टॉपिक मैंने डिस्कस होते हुए नहीं देखा. वो कपड़ा, जेवर, मेकअप, इससे ऊपर कभी उस बात नहीं किसी होती. भी हाँ, सेंसिबल टॉपिक पे बात नहीं होती. हाँ, तो जब आपका इतना बड़ा क्राउड है वो जो आपको फॉलो कर रहा है, तो आप उस चीज को अभी आपने शादी की बात की. शादी कोई भी लड़कियां जो हैं आजकल, वो शादी का मतलब है उस दिन के लिए तैयार होना, इतने हजार का जोड़ा पहनना, इतने हजार का मेकअप और जेवर, और बस खत्म. उसके बाद अब जब रियल लाइफ शुरू होती है, रियल चैलेंजेस शुरू होते हैं शादी के, तो वो फिर बैकफुट पर आ जाती हैं. इसीलिए नहीं चल पाती, क्योंकि सब कुछ एक जो फैंटेसी वर्ल्ड है उसमें तो नहीं होता ना. कैन यू गिव मी 2 minutes? नो प्रॉब्लम, नो प्रॉब्लम, आ जाइए. हमारे साथ हैं आज सारा हुसैन और इरम सफ़िया भी आज हमारे साथ थी. शॉर्ट टाइम के लिए आई थी, वो बिज़ी हैं अभी कहीं, पर जज़ाकल्लाह खैर उनके टाइम का भी. अच्छा सारा, ऐसा नहीं है कि ये अब सोशल मीडिया एक वेंट आउट भी बन गया है? जैसे आपने देखा होगा जो ग्रुप्स के अंदर लड़कियां आती हैं, घर में उनके शौहर सुनते नहीं है, या अपने ससुरालों से फ्रस्ट्रेटेड होती हैं, या ज़िंदगी में अगर कुछ नहीं कर पाती तो वो अपना एनॉनिमस का ऑप्शन चूज़ करती हैं और अपना जो कुछ भी है फ्रस्ट्रेशन निकाल देती हैं. इसी तरीके से अगर यूट्यूब भी है, या जो कुछ भी उन्होंने ऐप्स वगैरह में, टिकटॉक वगैरह में, उसमें भी देखा होगा आपने, वो अपनी फ्रस्ट्रेशंस किसी ना किसी रूप में गाना गा के या नाच के या कुछ भी कुछ करके, जैसे आपने कायदे आजम का मज़ार में देखा था, वो जो लड़की गई थी वहाँ जाके, वो जिस तरह से बाहर कंट्रीज़ में होता है ना कि जितने भी वो ये मशहूर औरतें या गाने वालियाँ हैं, सिंगर्स हैं, डांसर्स हैं, वो उनका इस तरह से होता है ना कि वो अपने जो भी उनके फॉलोअर्स होते हैं उनके लिए अपने आप को गिरा देती हैं. वो इस तरह का शो होता है कि वहाँ सब उनको टच कर सकते हैं, ये वो इस तरह से. यहाँ पर भी जो कायदे आजम के मज़ार पे उस लड़की के साथ जो उसके कपड़ों को इस तरह से फाड़ा गया, नोचा गया, वो मीनार पाकिस्तान वाला जो केस हुआ था, मीनार पाकिस्तान पे जो हुआ था, वो भी इस तरह की फेम गेम भी थी और इस तरह की एक गेम थी. तो ये सारी चीज़ें भी, इन सब के बारे में आप क्या कहती हैं? बाकी एक वो कंदील बलोच का केस था, कंदील बलोच अगर आपको याद होगी, तो उस लड़की को भी वो एक गरीब घराने से निकली और सारा कुछ हुआ, फिर उसने, लोगों ने उसको एंजॉय भी बड़ा किया, वो बड़ा गंदा कंटेंट भी देती रही और बड़ा कुछ इस तरह से आती भी रही, इन अप्रोप्रिएट बड़ी सारी बातें भी करती रही और ड्रेसिंग वगैरह भी ऐसी करती रही. मगर आखिर लोगों ने, वो असल में वो लड़की बेचारी, मैं उसको अच्छा या बुरा नहीं कहूँगी, मगर वो फ्रस्ट्रेशन ही निकाल रही थी, क्योंकि वो जिस माहौल से थी या जो कुछ भी था उसके साथ, जो कुछ ज़िंदगी में जो कुछ उसने फेस किया, और आखिर में लोगों ने उसको इतना, हम चाहते तो लोग सोशल मीडिया की पावर की, जैसे अगर हम बात करें, तो उसको कुछ समझा के, बुझा के, कुछ करके, हो सकता है हम इस तरफ ले आते. लोगों ने उसको गालियाँ देना और बाकायदा बड़ा कुछ गंदा उसको कहना और क्या क्या कुछ कहना, ऐसा भी करना शुरू कर दी. इस पर आप क्या, सोशल मीडिया की यानी पावर पे हम अगर बात करें तो आप क्या कहेंगे? जी बिल्कुल, देखिए सोशल मीडिया की पावर, अगर हम इसकी बात करते हैं तो जब आप किसी चीज़ के ऊपर बात कर रहे होते हैं, तो सपोज हमारा आज का टॉपिक है, अगर उसको 10 लोग भी सुन रहे हैं, उसमें से एक भी इंसान अगर उससे इन्फ्लुएंस होता है तो वो एक सक्सेस है हमारे लिए, राइट. तो इस टाइप के लोग भी जो होते हैं, उनके साथ क्या प्रॉब्लम है, कम्युनिकेशन की कमी. लाइक हस्बैंड एंड वाइफ, मैंने ऐसे कपल्स देखे हैं जो 6-6 महीने एक दूसरे से बात नहीं करते. बात ही नहीं करते. हाँ, बात नहीं करते, उनके पास टाइम ही नहीं है, वो अपने काम में है, वो अपने काम में है, वो एक दूसरे से बात ही नहीं करते. और अगर कोई उनको समझाने की कोशिश करे बीच में आकर, काउंसलिंग भी नहीं करते. हाँ, नहीं कर, क्योंकि उनका कहना ये होता है कि ठीक है वो अपनी लाइफ में, मैं अपनी लाइफ में हूँ, वो बच्चों के ऊपर है, मैं अपने किसी काम में हूँ, ऑफिस में हूँ, ये वो बहुत सारे एक्सक्यूजेस होते हैं. तो जो एक मेन रीजन है इसके पीछे से, फ्रस्ट्रेशन, डिप्रेशन या व्हाटसोएवर वर्ड यू कैन यूज, वो है कम्युनिकेशन की कमी, लैक ऑफ कम्युनिकेशन. वी हैव टू कम्युनिकेट, वी हैव टू शेयर थिंग्स. हमें और एक और जो मैं समझती हूँ, मैं अपनी जिंदगी में बीइंग हियर अलोन इन ए न्यूक्लियर फैमिली, जो मैं मिस करती हूँ वो ये कि हमारे ऊपर हमारे बड़ों की सरपरस्ती नहीं है.
وہ اگر ہوتی ہے تو کئی بار شوہر بھی اور بیوی بھی، وہ جو آپ جو خوف والی بات کر رہی تھی نا، وہ صرف فادر کی نہیں ہوتی، وہ پوری فیملی کی ہی ہوتی ہے پوری نا، فیملی کی ہوتی ہے جی. پوری فیملی کی ہوتی ہے کہ آپ کسی سے تو اپنی چیز شیئر کرتے ہیں، ان سے انفلوئنس ہوتے ہیں، وہ آپ کو بتاتے ہیں. تو یہ جو فرسٹریشن والا معاملہ ہے اسپیسیفکلی فیمیلز کے ساتھ، جو بھی کبھی بچوں پہ نکلتا ہے یا کبھی کسی اور جگہ پر نکلتا ہے، تو اس کے پیچھے ریزن ایک تو یہ کہ کمیونیکیشن کی کمی، ان کی کوئی سننے والا ہی نہیں ہوتا. صحیح بات ہسبینڈ تو آفس چلے جاتے ہیں، وہ انہوں نے اپنے کلیگ سے یا پھر فرینڈ سے یا کسی سے بھی بات کی، چیزوں کو شیئر کر لیا، یا پھر ان کے آدمی کے دماغ، مرد کے اور عورت کے دماغ میں بھی فرق ہے. اس کے مرد کے دماغ میں آفس کی کچھ چیزیں چل رہی ہیں تو اس کا بیہیویئر کچھ اور ہوتا ہے. عورت جو ہے اس کے پاس بات چیت کرنے کے لیے کوئی ہوتا نہیں ہے، تو ایٹ لاسٹ وہ اپنی ذمہ داریوں سے فارغ ہونے کے بعد جب اپنے اوپر دیکھتی ہے تو وہ فرسٹریٹ اکاؤنٹس ہوتی بنا لیتی ہے یا فیس بک گروپس میں لکھنا شروع کر دیتی ہے. ٹھیک ہے، ہو اس گیا. میں لکھنا شروع کر دیتی ہے. تو لیک آف کمیونیکیشن از دا روٹ کاز of this thing. I think we need to communicate a lot. اگر ہم اس جیسے کی بات کریں اس کا یہ جو پازیٹیوٹی کی بات کریں سوشل میڈیا کی، جو جیسے دعا زارا کا کیس ہے، اس میں سب سے اچھا کام کیا ہوا کہ سب سے پہلے تو یہ جیسے ان کے فادر تھے وہ ان کو سلوٹ کیا جائے، کیونکہ اکثر کیا ہوتا ہے جو لڑکیاں یا بھاگ جاتی ہیں یا نوز باللہ اغوا ہو جاتی ہیں تو گھر والے تو کہتے ہیں نا چپ چپ چپ. اب بیٹی کو کہتے ہیں تو مر گئی ہمارے لیے، ہمارا تمہارے سے ابھی کوئی تعلق نہیں ہے، ختم کر دیتے ہیں، یعنی بس دفنا دیتے ہیں کہ بھائی ختم ہو گئی وہ بچی. اس کے علاوہ انہوں نے بڑا ڈیئرنگ جسے کہتے ہیں نا چیلنجنگ اٹیمپٹ کیا، جو کہ واقعی سراہنے کے لائق ہے کہ ایک باپ کھڑا ہوا، اس کو نہیں پتا بیٹی کے ساتھ کل کیا ہوگا کچھ بھی ہے، مگر کھڑا تو ہوا، جس کی وجہ سے اتنا بڑا گروہ جو ہے وہ پکڑا گیا. سوشل میڈیا پاور جو اس کی پازیٹیوٹی ہے کیا ہے کہ انہوں نے ویڈیو بنائی، جو میں کہوں گی آپ بھی میرے سے سہمت ہوں گی یعنی ایگری کریں گی کہ ہر انسان کو ایسا کرنا چاہیے کہ پاور کو یوز کرے نا. ویڈیو بنائی اور جو سوشل میڈیا کی پاور کیا ہے اس کو ہیش ٹیگ کیا، ٹرینڈنگ میں کیا، اس کو وائرل کیا. تو آج کیا ہوا کہ آپ کی آواز اسی طرح سے جو لوگ اور بھی پریشانیوں میں ہیں ان کو چاہیے ویڈیو بنائیں، ڈالیں، سٹینڈ لیں اپنی بیٹیوں کے لیے، یا آپ کے ساتھ کچھ اس طرح کے مسہیپس ہو گئے ہیں تو آپ اس کو ٹرینڈنگ پہ ڈالیں. لوگ آپ نے دیکھا کتنا کوآپریٹ کرتے ہیں ماشاءاللہ. جو انٹرنیشنل لیول پر یہ جو ایک کیس دعا زارا والا چلا گیا، گورنمنٹ لیول پہ اوپر چلا گیا، جسے کہتے ہیں وہ یہ چائلڈ بیورو والے وہ انوالوڈ ہو گئے، پولیس انوالوڈ ہو گئی، سارے سب کچھ انوالو ہو گئے. وہ کیسے ہوا؟ اس ایک باپ کے کھڑا ہونے سے، ایک ویڈیو بنانے سے. تو اسی طریقے سے جو پازیٹیوٹی ہے ایک سوشل میڈیا کی وہ یہ ہے کہ آپ اپنی آواز پولیس تو بعد میں آئی، آپ نے اس کیس میں بھی پولیس کتنا لائٹ لیتی رہی، اور ہو سکتا ہے وہ گروہ کے ساتھ ملی بھی ہوئی ہو جو انہوں نے کوئی ایکشن نہیں لیا. اگر یہ سب کھڑے نہیں ہوتے، سارے لوگ یوٹیوبرز اور پوری دنیا کھڑی نہیں ہوتی تو گورنمنٹ لیول تک تو یہ بات پہنچتی بھی نہیں نا. یہ جی تو جی پولیس بھی کتنی زیادہ وہ کیسز کو. تو اب تو کیا ہو گیا ہے کہ کوئی قتل ہوتا ہے، کوئی آگ لگتی ہے یا کوئی بات ہوتی ہے تو لوگ موبائل لے کر سب سے پہلے جو ایک اچھا کام ہے اس کو سوشل میڈیا پہ ڈال دیتے ہیں. پولیس بعد میں انوالو ہوتی ہے، پر ایکشن پرامپٹ ایکشن جیسے لیے جا سکتے ہیں. جو پازیٹیو پہلو ہے سوشل میڈیا کا. آپ کچھ کہنا چاہیں گے اس پر یا ہم آگے بڑھیں؟ نہیں، بالکل بالکل آپ کی بات بالکل صحیح ہے. دیکھیے آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ آپ سوشل میڈیا کو بالکل نکال کے پھینک دو اپنی زندگی سے، وہ کسی کام کی نہیں ہے. سوشل میڈیا ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جس سے کہ آپ اپنی آواز جو ہے وہ دنیا میں بیٹھے ہوئے ہر انسان کے پاس پہنچا سکتے ہیں. بالکل آپ انفارمیشن کلیکٹ کر سکتے ہیں، آپ نالج کلیکٹ کر سکتے ہیں، آپ زندگی میں آگے بڑھ رہے ہیں. ٹھیک ہے، بالکل تو یہ سوشل میڈیا ہی تھی جو کہ پینڈیمک کے ٹائم میں بھی چیزیں جو ہیں وہ چل رہی تھی، بالکل اور ایک بالکل لوگوں کی زندگی میں بہت بڑا سہارا بھی تھی. بٹ اس کی جو ایک نیگیٹو امپیکٹ ہے اپنی لائف پہ، اس کو لمیٹائز اگر آپ کر لیتے ہیں کسی بھی چیز کے لیے. دیکھیے یہ صرف سوشل میڈیا کی بات نہیں ہے. آپ کوئی بھی چیز لائف میں، آپ کی کوئی بھی چیز اگر انلمیٹڈ ہوتی ہے تو وہ آپ کے لیے نقصان دہ. نقصان دہ ہوگی. یہ مریم جو ہے دو باتیں کہہ رہی ہیں. ایک تو کہہ رہی ہیں کہ سوشل میڈیا از انڈیڈ ویری مچ اے ڈیزیز. اسٹرینجرز آر ناؤ اے گریٹر ڈینجر دین دے ور ایور بفور. بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. People rely on social media more nowadays since they feel like those around them don't listen to them enough. وہی بات جو بھی ہم نے کی ہے. We also need to improve our relationships with those around us or else they'll find another ways to let things out and to someone. Agree with you مریم. اللہ تعالیٰ کو خوش رکھے اور آباد رکھے. میں چاہوں گی اس کو آپ کنکلوڈ کریں اور کوئی ایڈوائز آپ دینا چاہیں یا کچھ رہ گیا ہو جو آپ کہنا چاہتی ہوں. جی میں ایکچولی بس یہی کہنا چاہوں گی کہ اپنے فیملی ریلیشنس کو
बेहतर बनाने की कोशिश की है, हम भी कर रहे हैं, आप लोग भी कीजिए, एक दूसरे से ज़्यादा बात करिए, अगर आप बाहर जाते हैं तो कोशिश करिए कि फ़ोन और इंटरनेट से दूर रहें, जो गेम्स आप सोशल मीडिया पे खेलते हैं लाइक लूडो, चेस, कैरम, उसको कोशिश करिए अपनी फैमिली के साथ खेलें, और अपने घर में लाइक बीइंग अ मुस्लिम, जो मेरा अपना एक पर्सनल पॉजिटिव चेंज मैंने अपने घर में फील किया है, वो ये कि 10 मिनट, 15 मिनट, 20 मिनट ऐसे निकालेंगे जिसमें आप कोई कोई स्टोरी हो गई, कोई हदीस हो गई, कोई ऐसी बात हो गई, अपनी फैमिली है, फादर रिस्पॉन्सिबल है तो फादर, मदर रिस्पॉन्सिबल है तो मदर, ऐसा नहीं है कि सिर्फ मदर की जिम्मेदारी है कि वो बच्चे को लेकर के बैठे, फादर, मदर, अगर आपका टीनेज बच्चा है वो भी इस चीज़ को कर सकता है, तो वो थोड़ा सा टाइम अगर आप अपने लिए निकालते हैं तो ये एक बहुत बेटर चीज़ है। अब देखें आने वाले वक्त में एक ये मेटावर्स वाला कॉन्सेप्ट शुरू हो रहा है, उसके बारे में मैं बात करना चाहूँगी, वो तो बिल्कुल ही डिजास्टर है, वो आपको फिजिकली मेंटली पैरालाइज कर देता है। पैरालाइज कर देता है, बिल्कुल। सो इन सब चीज़ों से दूर रहें, इट्स अ काइंड ऑफ ये एक फितने की तरह काम करती हैं चीज़ें, अपने आप को लिमिटाइज करने की कोशिश करें, हम भी कर रहे हैं, आप भी करिए, और इंशाल्लाह अल्लाह ताला चीज़ों को बेहतरी की तरफ लेकर के जाएगा। अल्लाह ने हमें इतनी समझ दी है, हम आज बैठे हुए हैं, बातचीत कर रहे हैं इस मौजू के ऊपर, इंशाल्लाह आगे भी करते रहेंगे, और ये बहुत वास्ट इंडस्ट्री है, बहुत वास्ट टॉपिक है, बट एज आप भी कह रही हैं, मैं भी कह रही हूँ, इरम भी कह करके गई है, वी हैव टू बी वेरी स्ट्रिक्ट, वी हैव टू बी वेरी स्ट्रिक्ट टू लिमिटाइज, एंड फैमिली के लिए और अपने ये जो टीनेज अपने बच्चे हैं उनके लिए भी यही है कि देखिए मैं खुद कुछ लोगों को ऐसे जानती हूँ जिनके जो जो टीनेज हैं और वो जो हर वक्त एब्सेंट माइंड से रहते हैं, लॉस्ट से रहते हैं वो, क्योंकि वो उनके दिमाग में हर वक्त वो एक टेक्नोलॉजी से इतना ज़्यादा लिंक्ड है बिल्कुल, कि उनका दिमाग और किसी चीज़ के ऊपर चलता ही नहीं है। चलता तो नहीं है। कम्युनिकेशन इज द की, द मोर यू कम्युनिकेट द मोर दे विल कम आउट ऑफ देयर ओन वर्ड। सो एक शेर याद आ रहा है, उसके साथ खत्म करना चाहूंगी। जरूर। ना हम सफर से ना किसी हम नशी से निकलेगा, हमारे पाँव का काटा है हम ही से निकलेगा। हम ही से सो निकलेगा, बहुत ज़्यादा, बहुत प्यारा शेर है। यहीं पर जो है हम अपने जो प्रोग्राम है आज उसका अख्ताम करते हैं, मगर ये प्रोग्राम ऑब्वियसली क्योंकि बहुत वास्ट टॉपिक है तो एक नशिस्त में तो ख़त्म होने वाला नहीं है इंशाल्लाह ताला। इसके मेरे ख्याल से मुझे 2-3 प्रोग्राम इसको आगे लिंक करके, क्योंकि अभी भी हालांकि हमने अच्छा खासा लंबा प्रोग्राम कर लिया है मगर अभी भी इसका ताना बाना ख़त्म नहीं होता, बड़ा कुछ इसके अंदर है डिस्कस करने वाला। बहुत शुक्रिया आपके टाइम का, इरम के टाइम का। खुश रहिए, आबाद रहिए, हमारे साथ रहिए इंशाल्लाह ताला। जो लोग हमारे साथ हैं और जो लोग हमारी लाइव इसमें सेव रहेगी, आगे देखते रहेंगे, अपने आप लोग फीडबैक ज़रूर दीजिएगा हमारे लाइव कॉल के ऊपर, इसको हम कैसे बेहतर बना सकते हैं, इसमें क्या और ऐड कर सकते हैं, या इसमें कुछ अच्छा आपको नहीं लगा तो वो भी हमें अपना हर तरह का जो है फीडबैक हमें दीजिए। सईदात ग्लोबल क्या है, किन पैरामीटर्स पे वो काम कर रहा है, उसको जानने के लिए उम्मे इब्राहिम कुरैशी को इंस्टाग्राम पर, फेसबुक के ऊपर, यूट्यूब के ऊपर, हर जगह, टिकटॉक पर अभी मैं नहीं हूँ, बाकी हर जगह आप मुझे जो है फॉलो, लाइक, सब्सक्राइब सब कुछ कीजिए। इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट प्रोग्राम में मैं फिर शामिल होंगी, फिर हाजिर हो जाऊंगी जनाब नए टॉपिक, नए मेहमान के साथ। तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अस्सलाम वालेकुम।